खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपना पाक रूह जो है वो तोहफे के तौर पर दिया है, और पाक रूह हमेशा अपने लोगों की रहनुमाई करता है। आए खुदावंद के कलाम में से देखेंगे यशायाह नबी का सहीफा, उसका 55 बाब, यशायाह नबी का सहीफा 55 बाब 6 से 9 आयत तक खुदावंद के कलाम में से देखेंगे। यशायाह 55 बाब 6 से 9 आयत तक खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, जब तक खुदावंद मिल सकता है उसके तालिब हो, जब तक वो नजदीक है उसे पुकारो। शरीर अपनी राह को तरक करे और बदकार अपने ख्यालों को, और वो खुदावंद की तरफ फिरे और वो उस पर रहम करेगा, और हमारे खुदा की तरफ क्योंकि वो कसरत से माफ करेगा। खुदावंद फरमाता है कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं, और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं, क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद हैं। आमीन। मेरे अजीज बहन और भाइयों, वो बहन भाई जिन्होंने अगर इस साल की पहली इबादत हमारे साथ ली हो तो वो जानते हैं कि पहली इबादत में भी खुदावंद ने क्या कलाम किया कि हमें अपनी बुरी रविशों को तर्क करना है और खुदावंद के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना है। और पिछले संडे जब मैं कलाम शेयर कर रहा था तो उस कलाम को अगर हम गहराई से देखें तो वो भी नए साल के पहले कलाम जो संडे का सरमन था उसके साथ उसका ताल्लुक बनता है, जिसमें मुशर्रफ बेटा जो है वो बाप की तरफ लौटता है, वो तौबा करता है, अपने हलीमी के साथ बाप के पास आता है, और हम बाप की मोहब्बत को देखते हैं कि बाप उसको कबूल करता है। और आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखने को है, जो आज के सरमन का टाइटल भी है, खुदावंद के तालिब बनो, सीक द लॉर्ड। खुदावंद की तलाश करो, खुदावंद की तरफ रजू लाओ। जब मैं इस सरमन को प्रिपेयर कर रहा था तो मैंने इस चीज को महसूस किया कि खुदावंद जब हमसे कलाम करता है तो उस कलाम को, चाहे वो पुराने अहदनामे से है चाहे वो नए अहदनामे से है, खुदावंद जो है वो उसको हमारे लिए इस तरह मिलाता है कि हम उसको जब समझते हैं तो हम जानते हैं कि खुदावंद हमें क्या कहना चाहता है। पिछले संडे में हम देखते हैं कि अगर आपने खुदावंद के कलाम को सुना हो जो मुशर्रफ के बेटे के मुतालिक था, कि मसीह उस तमसील में एक बेटे के मुतालिक बताता है जो अपने बाप से दूर चला जाता है, जो बदी में जिंदगी गुजार रहा था, और जब उसको इस चीज का ख्याल आता है कि मैं जब बाप से दूर हूं तो मैं एक तरह बरकत से भी दूर हूं, मेरे पास कुछ भी नहीं, तो वो उन अपने हालात में उसको बाप का ख्याल आता है और वो पूरी हलीमी के साथ अपनी गलती को तस्लीम करता है और कहता है कि मैं बाप के पास जाकर क्या कहूँगा, मैंने बाप का और आसमान का गुनाह किया, और उसमें हमें तौबा नजर आती है। और जब वो बाप के पास आता है तो बाप जो है उसको वो कबूल करता है। मेरे अजीजों, ये जो कलाम मसीह ने तमसील में बयान किया, आज हम देखते हैं कि यशायाह नबी के सहीफा में भी यशायाह नबी जो है वो खुदावंद के लोगों के साथ, बनी इसराइल के साथ कलाम कर रहा है। वो खुदावंद का नुमाइंदा मैसेंजर होते हुए खुदावंद का कलाम लेकर उनके पास जाता है। बनी इसराइल जो अपनी राहों से भटक गए थे, और जब वो अपनी राहों से भटके तो जो खुदा ने उनको बाबल की असीरी में भेज दिया, उस वक्त यशायाह नबी जो है बनी इसराइल के साथ कलाम करता है।
वो क्या कलाम करता है कि बनी इसराइल को अपनी रवशें दुरुस्त करने की ज़रूरत है, उनको खुदावंद के तालिब होने की ज़रूरत है। मेरे अजीज बहन और भाइयों, छठी आयत में वो कहता है जब तक खुदावंद मिल सकता है उसके तालिब हो, जब तक वो नज़दीक है उसे पुकारो। मेरे अजीज बहन और भाइयों, बनी इसराइल ने अपनी रवशें अपनाई थी, उन्होंने खुदावंद को वो तर्क कर चुके थे, वो और देवताओं की पूजा करना शुरू कर दी उन्होंने। और खुदावंद ने अपने बंदा के जरिए, अपने नबी के जरिए, चूंकि खुदावंद बनी इसराइल से प्यार करता था, इसलिए दोबारा उनको ये याद दहानी करवाई कि खुदावंद जो है उसकी तलाश करो, उसके तालिब बनो। खुदावंद अभी भी चाहता है कि तुम लौट कर उसके पास आ जाओ। खुदावंद अभी भी चाहता है कि उसके लोग जो हैं वो रजू लाएं, क्योंकि खुदावंद इस इंतजार में है कि कब उसके बेटे और बेटी उसके पास आएंगे और वो उनको माफ करे और वो कबूल करे। जिस तरह हम देखते हैं कि मुशर्रफ बेटे की जो राह बाप तक रहा था, उसी तरह आज हम देखते हैं यशाया नबी के सहीफा में भी खुदा जो है वो बनी इसराइल से कलाम करता है। वो कहता है यशाया के जरिए कि खुदावंद जब तक मिल सकता है उसके तालिब हो। मेरे अजीज बहन और भाइयों, खुदावंद कब तक मिल सकता है? इस जिंदगी में रहते हुए हम जानते हैं कि कलाम हमें गवाही देता है। ज़बूर नवीस कहता है कि हमारी जो उम्र है 70 साल, या अगर बहुत हो तो वो 120 साल है। खुदावंद कब तक मिल सकता है? हमारे लिए नजात का रास्ता कब तक खुला है? हमारे लिए तौबा का रास्ता कब तक खुला है? हमारे लिए गुनाहों की माफ़ी का रास्ता कब तक खुला है? वो तभी तक है जब हम इस ज़मीन पर एक जिंदों की तरह, एक जिंदा जिस्म के साथ जिंदगी बसर कर रहे होंगे। हमारे पास ये मौका सिर्फ तभी तक है। और जब हम इस दुनिया से अगर चले जाते हैं तो हमारे पास कोई नजात का, कोई तौबा का रास्ता नहीं है। कोई भी मेरे इस दुनिया से जाने के बाद मेरे लिए दुआ करके मेरे गुनाहों के लिए माफ़ी नहीं मांग सकता। ना खुदा कभी भी उस दुआ को सुनने को है, जब तक कि मैं खुद तौबा करूं, रजू लाऊं और खुदावंद से अपने गुनाहों की माफ़ी ना मांगू। नजात सिर्फ तभी तक है जब तक हम इस जिस्म में, इस रूह में हम जिंदगी बसर कर रहे हैं ज़मीन पर। जब हम इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, जब हमारा दम ख़त्म हो जाएगा, मेरे अजीज़ बहन और भाइयों, उस वक्त नजात का रास्ता भी बंद हो जाएगा। उस वक्त कोई आपके लिए माफ़ी का रास्ता नहीं होगा। खुदावंद का कलाम हमें आज सिखा रहा है, आज वो बता रहा है कि वो नजदीक है, उसको पुकारो। इस जिंदगी में रहते हुए खुदावंद हमारे नजदीक है। इस जिंदगी में रहते हुए हम खुदावंद को पुकार सकते हैं, लेकिन जब हमारी ये जिंदगी का खात्मा हो जाएगा तो हम, जब हमारी सांसें भी नहीं होंगी, ना हम खुदावंद के तालिब हो सकते हैं, ना हम खुदावंद को पुकार सकते हैं। उस वक्त हमारे लिए नजात का दरवाज़ा बंद हो चुका होगा। मेरे अजीज़ बहन और भाइयों, जिस तरह बनी इसराइल ने अपनी रवशें अपनाई थी, जिस तरह बनी इसराइल अपनी मर्जी के साथ वो जिंदगी बसर कर रहे थे, वो खुदा को भूल चुके थे, आज हम देखते हैं इस दुनिया में रहते हुए, इस मॉडर्न दुनिया में भी दुनिया ने अपनी रवशें अपनाई हैं। बहुत से लोग वो कहते हैं कोई खुदा नहीं है, उन्होंने अपनी मर्जी से जिंदगी बसर करना चाहते हैं। लेकिन खुदावंद का कलाम हमें क्या सिखाता है कि हमारे लिए नजात का रास्ता
खुदावंद से मिलने का, तौबा का रास्ता, रजू का रास्ता तब तक खुला है जब तक हम जिंदा हैं। मेरे अजीज बहन और भाइयों, बहुत से लोगों को देखा है, वो कहते हैं मैं बुढ़ापे में अपनी जिंदगी जो है वो खुदा को दूंगा। क्या हम अपनी अगली सांस के मुतालिक जानते हैं? क्या हम अपने कल के मुतालिक जानते हैं? क्या हम जानते हैं कि हम कल तक इस बदन में जिंदगी रखेंगे कि नहीं? ये सिर्फ खुदा जानता है, और उसने हमें ये मौका अता बख्शा किया है। ये उसका रहम और फजल है कि वो हमें मौके देता है कि हम इस जिंदगी में रहते हुए उसकी तरफ रुजू लाए। मेरे अजीज बहन और भाइयों, लाजरस की और उस अमीर शख्स की उस तमसील को, उस कहानी को अपने ज़हन में लाइए। जब वो शख्स इस दुनिया से चला गया तो वो इब्राहिम को क्या कहता है? किसी को यहां से भेज ताकि वो जाने कि यहां पर कितनी तकलीफ है। मेरे अजीज बहन और भाइयों, उस शख्स के लिए इस दुनिया से जाने के बाद नजात का, माफी का रास्ता खत्म हो चुका था। उसने वो मौका खो दिया था। मेरे और आपके लिए भी खुदावंद क्या चाहता है कि हम उसके तालिब हों। बहुत दफा हम देखते हैं कि लोगों को दिखाने के लिए भी कई लोग जो हैं वो अपने मुंह से जो है वो बहुत खुदावंद की सताइश और परस्तिश भी करेंगे, लेकिन उनके दिल जो हैं वो खुदावंद से दूर होते हैं। इसीलिए अपने नबी के जरिए खुदावंद जो है वो बनी इस्राएल से कलाम करता है। वो कहता है कि तुम मेरे से लबों से मेरी परस्तिश करते हो, लेकिन तुम्हारे दिल मुझसे दूर हैं। आइए देखें खुदावंद के कलाम में से यशायाह 29वां बाब और उसकी 13वीं आयत में खुदावंद का कलाम हमें क्या कहता है। यशायाह 29 बाब और उसकी 13वीं आयत में यूं लिखा है, बस खुदावंद फरमाता है, चूंकि ये लोग जुबान से मेरी नजदीकी चाहते हैं और होंठों से मेरी ताजीम करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं, क्योंकि मेरा खौफ जो इनको हुआ फक्त आदमियों की तालीम सुनने से हुआ। मेरे अजीज बहन और भाइयों, खुदावंद जो है वो बनी इस्राएल से क्या कलाम कर रहा है? वो कह रहा है कि तुम मुंह से, लबों से जो है मेरी ताजीम करते हो, लेकिन जो है तुम्हारे दिल जो हैं वो मुझसे दूर हैं। आज खुदावंद इस दुनिया में भी बहुत से मसीहों के साथ दोबारा यही कलाम कर रहा है। आज खुदावंद दोबारा कह रहा है कि तुम्हारे जो दिल हैं वो मुझसे दूर हैं। तुम लबों से प्रस्तिश करते हो, लेकिन तुम्हारे दिल मुझसे दूर हैं। मेरे अजीज बहन और भाइयों, खुदावंद हमारे दिलों को जानता है। वो हमारी एक एक सोच से वाकिफ है। हम किसी इंसान को तो बेवकूफ बना सकते हैं, लेकिन खुदावंद जो है वो हमारी एक एक सोच से वाकिफ है। वो जानता है कि हम किस वक्त खुदावंद का नाम लेकर दूसरों के सामने सिर्फ और सिर्फ ये शो कर रहे हैं कि मैं बड़ा रास्तबाज शख्स हूं। मेरे अजीज बहन और भाइयों, खुदावंद कभी भी ऐसी कुर्बानी और ऐसी तौबा को कबूल नहीं करता। वो चाहता है कि उसके लोग जो हैं वो मुकम्मल तौर पर हलीमी के साथ रजू लाएं। जिस तरह पिछले हफ्ते में हमने देखा कि जो छोटा बेटा था जिसको हम मुशर्रफ बेटे के नाम से जानते हैं, उसने अपने बाप की तरफ किस तरह रजू लाया। उसने जो बदी में जिंदगी बसर कर रहा था, उसने अपनी उस हालत को उसने पहचाना और माना, और उसने क्या कहा
کہ میں نے باپ کا اور آسمان کا گناہ کیا، اس لیے میں اس لائق نہیں کہ باپ کا بیٹا کہلاؤں، اور وہ رجوع لایا۔ خداوند کا کلام دوبارہ آج ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ 7ویں آیت میں دوبارہ وہ کہتے ہیں شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بدکار اپنے خیالوں کو، اور وہ خداوند کی طرف پھرے اور وہ اس پر رحم کرے گا، اور ہمارے خدا کی طرف، کیونکہ وہ کثرت سے معاف کرے گا۔ آمین۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند کا کلام آج دوبارہ جس طرح اس نے پچھلے سنڈے میں ہم سے کلام کیا، آج دوبارہ پرانے عہد نامے میں بھی خداوند ہمیں تصدیق دے رہا ہے، کلام ہمیں گواہی دے رہا ہے کہ جس طرح مسیح نے اس تمثیل کے ذریعے لوگوں کے ساتھ کلام کیا، خداوند یسایہ نبی کے ذریعے جو ہے بنی اسرائیل سے بھی یہی کلام کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے خیالوں کو بدلیں، ہم خداوند کی طرف رجوع لے کر آئیں، اور وہ جو رحیم باپ ہے وہ کثرت سے معاف کرنے کو تیار ہے۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند دنیا کے شروع سے وہ اپنے لوگوں سے محبت کرتا تھا، اور جب اس نے دیکھا کہ اس کے لوگ اس سے دور ہو رہے ہیں، وہ بدی میں زندگی بسر کر رہے ہیں، تو اس نے اپنے نبیوں کے ذریعے ان سے کلام کیا تاکہ اس کے لوگ رجوع لائیں۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یہ پہلی دفعہ خداوند نے اپنے نبی کے ذریعے کلام نہیں کیا، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ سلیمان بادشاہ کے دور میں بھی اس کے ذریعے بھی خداوند نے کیا کلام کیا تھا کہ جب میرے لوگ میری طرف رجوع لائیں گے، لوٹیں گے، تو میں ان کو معاف کروں گا۔ آئے میرے ساتھ دیکھیں، خداوند کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے دوسرا تواریخ اس کا 7واں باب اور 14ویں آیت خداوند کے کلام میں سے دیکھیں گے۔ دوسرا تواریخ 7واں باب اور 14ویں آیت میں خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں، تو میں آسمان سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا۔ آمین۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند کا کلام کیا سکھا رہا ہے؟ خداوند کا کلام بتا رہا ہے کہ اس کے لوگ جب خاکسار بن کر اس کی طرف لوٹیں گے، اس کی طرف رجوع لائیں گے، تو وہ کیا کہتا ہے؟ آسمان سے سن کر ان کا گناہ جو ہے میں معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا۔ آمین۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند کا کلام جو ہے آج ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ خداوند نے وعدہ کیا ہے کہ جب دنیا بدی میں ہوگی اور وہ اپنے اس گناہ کو مان کر خاکسار ہو کر اس کی طرف رجوع لائیں گی، تو خداوند جو ہے وہ ان کے گناہ کو معاف کرے گا۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، جب ہم خداوند کے کلام میں دیکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ جو نینوا کا شہر تھا، جب خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ ان کی شرارت جو ہے وہ خداوند کے کانوں تک پہنچی، تو خداوند نے یونا نبی کو بھیجا کہ جا اور نینوا میں کیا بشارت کر کہ 40 دن کے اندر اندر جو ہے یہ جو شہر ہے اس کو میں برباد کرنے کو ہوں، اس کو میں تباہ کرنے کو ہوں۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، آج جس طرح ہم دنیا میں دیکھتے ہیں، جب لوگ اپنی مرضی سے زندگی بسر کرتے ہیں، جب کوئی ان کے پاس خدا کا کلام لے کر جاتا ہے
تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہونے کو ہے، خداوند کوئی خدا نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر ہم کیا دیکھتے ہیں؟ جب نینوا کے لوگوں نے یہ بات سنی کہ خداوند اس شہر کو تباہ کرنے کو ہے، تو میرے عزیزو وہ خاکسار بنے۔ خدا کیا چاہتا ہے کہ جب خداوند اپنے لوگوں سے کلام کرتا ہے اور وہ گناہ میں زندگی اگر بسر کر رہے ہیں تو وہ خاکسار بن کر رجوع لائیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم یونا کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو لوگوں نے ٹاٹ اوڑھ لیے، نہ صرف لوگوں نے بلکہ بادشاہ تک کو جب خبر ملی تو اس نے کیا کہا، 3 دن تک نہ کوئی انسان نہ کوئی جانور جو ہے وہ خوراک کا دانہ کھائے، اور سب جو ہے خاکسار بنے۔ انہوں نے اپنے سروں میں خاک ڈالی، انہوں نے ٹاٹ اوڑھ لیے اور خداوند کے حضور پکارے، فریاد کی۔ انہوں نے کہا ہو سکتا ہے خداوند جو رحیم باپ ہے وہ ہمارے گناہ کو معاف کر دے۔ اور کلام ہمیں کیا گواہی دیتا ہے کہ خداوند نے ان کی اس خاکساری کو دیکھتے ہوئے جو وہ آفت لانے کو تھا اس نے اس سے ٹال گیا اور اس نے ان کو معاف فرمایا۔ خداوند کیا کہتا ہے؟ جب اس کے لوگ اس کی طرف رجوع لائیں گے تو وہ ان کی دعاؤں کو سنے گا۔ وہ جب خاکساری کے ساتھ اپنے باپ کے پاس آئیں گے تو وہ ان کو معاف کرے گا۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند کا کلام جو ہے وہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ خداوند چاہتا ہے اس کے لوگ جب وہ گناہ میں زندگی بسر کرتے ہیں تو وہ اس گناہ کی زندگی کو ترک کر کر حلیمی کے ساتھ، خاکساری کے ساتھ رجوع لائیں، کیونکہ وہ رحیم باپ ہے، وہ کثرت سے معاف کرنے والا باپ ہے۔ انسان ہوتے ہوئے ہمارے لیے بہت دفعہ کسی کو معاف کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ہم کہتے ہیں اس نے میرا بہت بڑا گناہ کر دیا ہے شاید، لیکن میرے عزیز بہن اور بھائیوں، ہم باپ کے سامنے جا کر اپنے تمام ان گناہوں کی جو ایک انبار ہے اس کی جب معافی مانگتے ہیں تو وہ کہتا ہے میں کثرت کے ساتھ تمہیں معاف کرتا ہوں۔ کس طرح معاف کرتا ہے؟ آئیں خداوند کے کلام میں سے دیکھیں۔ یسایہ 1 باب اور اس کی 18ویں آیت میں خداوند کا کلام کیا کہتا ہے؟ اب خداوند فرماتا ہے آؤ ہم باہم حجت کریں، اگر تمہارے گناہ کرمزی ہوں وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے، اور ہر چند وہ ارغوانی ہوں تو بھی اون کی مانند اجلے ہو جائیں گے۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، کوئی ہمارا کتنا گناہ کر سکتا ہے، کوئی غلطی کر سکتا ہے؟ کیا وہ اس قدر ہمارے خلاف کوئی گناہ یا غلطی کر سکتا ہے جو خداوند کا کلام ہمیں سکھا رہا ہے؟ جس طرح ہم خداوند کے نافرمان ہوتے ہیں اور گناہ کرتے ہیں، اور پھر بھی جو رحیم باپ ہے وہ کیا کہتا ہے؟ تمہارے گناہ اگر کرمزی بھی ہوں، تم خاکسار ہوگے، تم توبہ کرو گے، رجوع لاؤ گے، تو میں جو رحیم باپ ہوں میں ان کو معاف کر دوں گا۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند جو ہے وہ انسانوں کی طرح سوچ نہیں رکھتا، وہ رحیم ہے، وہ قادر مطلق باپ ہے۔ 8ویں آیت میں وہ کہتا ہے، وہ فرماتا ہے کہ میرے خیال تمہارے خیال نہیں اور نہ تمہاری راہیں میری راہیں ہیں، کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے اور میرے خیال تمہارے خیالوں سے
بلند ہے۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند جو ہے وہ کبھی بھی انسانوں کی طرح نہیں سوچتا کہ اگر اس شخص نے میرا غلطی گناہ کیا ہے تو اس کو ضرور اس کی سزا بھی بھگتنی پڑے گی۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند جو ہے وہ رحیم باپ ہے، وہ محبت کرنے والا باپ ہے، وہ کثرت سے معاف کرنے والا ہے۔ کیا ہمارا گناہ کوئی اس طرح کوئی کر سکتا ہے؟ اس حد تک ہمارا کوئی قصور کر سکتا ہے کہ کوئی ہمارے بیٹے کی یسوع کی طرح کوئی جان لے؟ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یسوع مسیح جس نے کوئی قصور بھی نہیں کیا، وہ ہماری خاطر اس نے اپنا لہو بہایا، اور پھر بھی اس نے کیا کہا؟ آئے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند جو ہے آج ہم سے کلام کر رہا ہے، وہ دوبارہ ہمیں چاہ رہا ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹ آئیں، وہ چاہ رہا ہے ہم اس کے طالب ہوں، کیونکہ وہ ہمارے انتظار میں، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ رفاقت رکھیں، وہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے ہمیشہ اس کے پنکھوں میں محفوظ رہیں، وہ چاہتا ہے کہ ہم انکساری کے ساتھ اس مصرف بیٹے کی طرح باپ کے پاس آئیں اور وہ ہمیں معاف کرنے کو ہے۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں، دنیا اس ایپیڈیمک کی وجہ سے، کورونا کی وجہ سے ہمیں خوف میں مبتلا دکھائی دیتی ہے۔ بہت سے لوگ جو ہیں وہ صرف اس خوف میں ہیں کہ میں اس بیماری کی وجہ سے ہلاک نہ ہو جاؤں۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، صرف کورونا وائرس ہی ہلاکت کا باعث نہیں بن رہا، لوگوں کی زندگی کے خاتمے کا باعث نہیں بن رہا، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اور بہت سی موذی امراض کے ساتھ، اور بڑھاپے کے ساتھ، اور ایکسیڈنٹ اور مختلف وجوہات کے ساتھ بھی لوگ اس دنیا سے رحلت کر رہے ہیں۔ لیکن کیا ہمیں صرف اس دنیا سے جانے کا اور زندگی کا خوف ہے؟ کیا ہمیں اس چیز کی شورٹی ہے کہ ہم نے نجات پالی ہے؟ کیا ہمیں اس چیز کی شورٹی ہے کہ جب ہم اس دنیا سے جائیں گے تو باپ جو ہے وہ ہمیں ویلکم کرنے کے لیے کھڑا ہوگا؟ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، خداوند چاہتا ہے کہ ہم جو اس نے ہمیں زندگی دی ہے، اس زندگی میں رہتے ہوئے اس کی طرف رجوع لائیں۔ وہ محبت کرنے والا رحیم باپ ہے، وہ قادر مطلق باپ ہے۔ وہ چاہتا ہے جس طرح دنیا کے شروع سے اس نے چاہا کہ اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہمیشہ وہ اچھے مقام میں رہیں، وہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں، اس کی رفاقت میں رہیں اور برکت پائیں۔ وہ آج بھی چاہتا ہے کہ اگر ہم اس سے دور چلے گئے ہیں، اگر بنی اسرائیل کی طرح ہماری راہیں جو ہیں وہ بھٹک گئی ہیں، تو وہ کیا کہتا ہے کہ ہم اپنی راہوں کو درست کریں، ہم جو ہیں اپنی راہ کو ترک کریں، اور جو ہے اس برائی کے راستہ سے مڑ کر دوبارہ خاکساری کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ باپ کی طرف رجوع لائیں، اور وہ ہمیں معاف کرنے کے لیے انتظار میں کھڑا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جب اس کے بیٹے اور بیٹیاں رجوع لائیں تو وہ ان کو باہیں پھیلا کر گلے لگانا چاہتا ہے، اس باپ کی طرح جس نے مصرف بیٹے کو گلے لگایا، جو اس کے انتظار میں تھا کہ کب میرا بیٹا جو ہے وہ واپس آئے گا۔ اسی طرح جو ہمارا ابدی باپ ہے، جلالی باپ ہے، وہ ہماری انتظار میں رہتا ہے، وہ ہماری راہ تکتا رہتا ہے کہ کب یہ میرا بیٹا اور بیٹی جو ہے اس راہ کو ترک کر کے عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ رجوع لائے گا، اور میں اس کے گناہوں کو
माफ करूंगा। मेरे अजीज बहन और भाइयों, आए अपनी जिंदगियों को देखें। क्या हम बाप से दूर तो नहीं जा चुके? क्या हमारी जिंदगी भी ऐसी तो नहीं कि बनी इस्राएल की तरह हम भी उस राह से भटक चुके हैं? अगर ऐसा है तो खुदावंद आज भी हमें मौका बख्श रहा है। आज भी जिंदगी में वो चाह रहा है कि जो उसने हमें जिंदगी दी है, हम लौट कर बाप के पास आए, और वो जो है हमारे गुनाहों को माफ करने में रहीम बाप है, और वो कसरत से माफ करना चाहता है। जरूरत इस बात की है कि हम बाप की तरफ रजू लाएं, और वो हमें माफ करने में कादिर मुतलक बाप है। वो चाहता है उसके बेटे और बेटियां हमेशा उसके पास रहें, हमेशा उनका ताल्लुक उसके साथ बहाल रहे। वो कभी नहीं चाहता कि हम गुनाह में जिंदगी बसर कर कर हमेशा उससे दूर रहें, बल्कि वो चाहता है कि हम उसकी तरफ आएं, हलीमी के साथ बाप के पास आएं, और वो हमें कबूल करेगा। मत सोचें कि आपके गलतियां या गुनाह किस तरह की हैं, क्योंकि कलाम कहता है अगर हमारे गुनाह करीमजी भी हैं तो वो माफ करने को कादिर मुतलक बाप जो है, रहीम बाप जो है, वो तैयार खड़ा है। वो चाहता है कि आपको बहाल करे, वो चाहता है कि आपको दोबारा उठा खड़ा करे। अगर आप टूट चुके हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि मैं कमजोर हूं, आप सोच रहे हैं कि मेरी जिंदगी के हालात अच्छे नहीं, तो आज भी यीशु मसीह दोबारा आपसे कलाम कर रहा है। वो कह रहा है आए बोझ से दबे हुए मेरे बेटे और बेटी मेरे पास आ, अपना जुआ मुझ पर लाद दे। वो आज भी आपके इंतजार में खड़ा आपकी राह तक रहा है। वो आज भी चाहता है कि उसके बेटे और बेटियां रजू लाएं और बरकत पाएं। आमीन।